अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं असगर चौधरी और सबसे पहले बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की सेहत के हवाले से कुछ अपडेट से बूशा बीबी को किस तरीके से लाया गया हॉस्पिटल, और उसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रद्द अमल क्या है, और साथ ही किसी अहम शख्सियत ने जो हुकूमत को क्या कहा है, इसके ऊपर थोड़ी सी अपडेट दें। चूँकि सूरत हाल जो है वो लम्हा ब लम्हा बदल रही है, और तमाम फोकस जितना भी है वो चाहे मीडिया का हो, सोशल मीडिया का हो, वो इस वक्त मुंतकिल हो चुका है जो ईरान अमेरिका टाक्स, और साथ जो है वो मार्का हक के ऊपर। तो बानी पीटीआई इमरान खान साहब की जो सेहत है, बुशरा बीबी की जो सेहत है, वो मामलात हमें ज़रा पस मंज़र में जाते हुए नज़र आ रहे हैं। ऐसे में जो पहले भी आपको बताया कि जिस तरह इमरान खान साहब को आँख की तकलीफ़ थी, बीनाई में प्रॉब्लम थी उन्हें, और उन्हें जो है वो किम्स हॉस्पिटल लाया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक तसलसल के साथ ये मुतालबे करती चली आ रही है कि इमरान खान साहब को उनके ज़ाती मालिकीन जो हैं उन्हें वहाँ पर रसाई दी जाए, फैमिली को रसाई दी जाए, फैमिली जाके उन्हें देखे, उनकी हालत का उन्हें पता चले, और मालिकीन जो ज़ाती मालिकीन हैं उन्हीं के ऊपर इत्मीद किया जा सकता है, और वो जो चीज़ बताएंगे वही उनके लिए अथेंटिक होगा। मगर हुकूमत क्या है, हुकूमत के कानों में तो बिल्कुल जूं ही नहीं रेंग रही है, और उसकी शायद एक वजह ये भी हो सकती है कि जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने अंदर जो है वो टकराव की पॉलिसी है, और जो हुकूमत के ऊपर बड़ा प्रेशर बनाने में नाकाम नज़र आती है। एक तो इसको हम कह सकते हैं कि ये हो सकती है। ताहम गुज़श्ता रात जो है वो बड़ी तशवीशनाक बात उस वक्त हमारे सामने आई कि जब बुशरा बीबी को जेल से हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, और वहाँ पर उनका जो है वो तिब्बी मायना हुआ, जिसके ऊपर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ा शदीद किस्म का जो रिएक्शन था अपना, वो रिएक्शन दिया है। और फिर वही, चूँकि अब हुकूमत को पता है कि हमें टफ़ टाइम देने वाला तो बज़ाहिर सामने कोई भी नहीं है, तो इसलिए वो जो भी मुतालबात होते हैं उन मुतालबात के ऊपर जो है कान नहीं धरे जाते। आपको पता होगा जैसे जो ये रवां हफ्ता है और गुज़श्ता हफ्ते भी जो हलीमा बीबी और हमशीरा इमरान खान साहब की जो बहनें हैं वो अडयाला जेल के बाहर पहुँची, और वहाँ से उन्होंने फिर एक कॉल भी दी, और उन्होंने बड़ी सख्त तंबीह भी की जो बिलखसूस अरकान पार्लियामेंट है कि मंगल को उन्होंने हर सूरत अडयाला जेल के बाहर पहुंचना है। अब कितने लोग अडयाला जेल के बाहर पहुंच सके, अगर हम लीडर्स की बात करें तो टोटल लीडर्स वहाँ पर कितने थे, ये भी एक बहुत बड़ा जो है वो सवालिया निशान है। पीटीआई की लीडरशिप उस तरह तो फोकस उसके ऊपर रख ही नहीं रही है, और ये जो कॉल थी अलीमा खान साहबा की जानब से, उसको भी नज़रअंदाज कर किया गया, और चंद एक जो लीडरशिप थी वो वहाँ पर पहुँची है। तो यहाँ से भी हुकूमत को अंदाज़ा हो रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अब वो कंडीशन नहीं है जो माजी में थी। जब कोई कॉल्स देते थे, वो कोई थ्रेड होता था, हुकूमत अपने लिए एक ख़तरा समझती थी। अब वो ख़तरे से वो बाहर निकल के तो वो ज़रूरत से ज़्यादा ज़रा शेर बन गई है, और जिसके हवाले से बड़ी तशवीश पाई जा रही है जो मुख्तलिफ जो सियासी हल्के हैं उनके अंदर भी। और अब तो ये आवाज़ें भी उठना शुरू हो गई हैं कि चलें, अगर हुकूमत आज खुद कुछ नहीं कर सकती है तो कम अज़ कम जो है वो अपोजिशन अगर कुछ भी नहीं कर सकती है तो हुकूमत को खुद ही अडयाला जेल के दरवाज़े खोल देने चाहिए। अपना एक नुमाइंदा वफ्द बना के वो अडयाला जेल जाए सॉरी बैठे इमरान खान साहब के साथ, और एक मसले का हल निकाले। अल्हम्दुलिल्लाह इस एक साल में आपको दो बड़ी कामयाबियां मिली हैं। कोई ये कामयाबियां आपसे नहीं छीन रहा है, ये आपके हिस्से में आने वाली कामयाबियां हैं। एक जो मार्का हक में आपको कामयाबी मिली थी, और दूसरी ईरान अमेरिका जो जंग है उसमें जो सालसी का किरदार आपको मिला है, और पूरी दुनिया, इसमें कोई शक नहीं है कि आपके किरदार को सराह रही है, पाकिस्तान के किरदार को सराह रही है, पाकिस्तान की इज़्ज़त में ये इजाफा हुआ। ये दोनों जो कामयाबियाँ थी ये दरहकीकत पाकिस्तान की इज़्ज़त में इजाफा हुआ है। तो क्या ये मुमकिन नहीं है
کہ اب سیاسی استحکام کے لیے بھی کوئی ایک قدم اٹھایا جائے. اور اب یہ آوازیں خود حکومت کے اندر سے اٹھنا شروع ہو گئی ہیں کہ اگر آپ ایران اور امریکہ کی آپ ڈیل کروا سکتے ہیں، انہیں ایک ٹیبل کے اوپر بٹھا سکتے ہیں، تو کیا آپ خود ایک ٹیبل کے اوپر نہیں بیٹھ سکتے اپنے سیاسی مخالفین کے ساتھ؟ کیا آپ کوئی رستہ نہیں نکال سکتے؟ اور ماضی کی جو تھی وہ جب پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان یہی صورتحال تھی کہ ایک حکومت میں آتا تھا، دوسرا جیل میں جاتا ہوتا تھا، تو اس کے بعد پھر جب ان سیاستدانوں نے ایک چیز کو انڈرسٹینڈ کیا کہ نقصان یہاں پر سیاستدانوں کا ہے، سیاست کا نقصان ہو رہا ہے، جمہوریت ڈیریل ہو جاتی ہے، ہم کسی کو کندھا نہیں دیں گے، تو اس کے بعد پھر ایک چارٹر آف ڈیموکریسی سائن ہوا تھا. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ حکومتیں جو ہے پیپلز پارٹی نے بھی اپنے 5 سال پورے کیے، مسلم لیگ نون کی حکومت آئی اس نے بھی اپنے 5 سال پورے کیے. اور پھر جب عمران خان صاحب کی حکومت آئی تو اس کے خلاف عدم اعتماد لایا گیا. تو حالانکہ تسلسل یہ ہونا چاہیے تھا کہ جب وہ 2 حکومتوں نے اپنے 5 سال پورے کیے تھے تو عمران خان صاحب کی حکومت کو بھی اپنے 5 سال پورے کرنے دیے جاتے. فیصلہ آگے قوم نے کرنا ہے، فیصلہ ووٹر نے کرنا ہے کہ ہم نے ووٹ تحریک انصاف کو دینا ہے یا نہیں دینا ہے. لیکن نہیں، وہاں سے وہ نفی نظر آئی سی او ڈی کی. تو اب یہ باتیں آ رہی ہیں، اور جو ہمیں ایک تو میں سب پہلے آپ کو بتا دیں کہ آج مشال یوسفزئی ہیں، جو سینیٹر مشال یوسفزئی ہیں، اور انہوں نے بوشا بی بی کی صحت کے حوالے سے جو ہے وہ چونکہ سینٹ کا اجلاس بھی آج شروع ہو رہا ہے، اور انہوں نے ایک توجہ دلاؤ نوٹس جمع کروایا ہے سینٹ سیکریٹریٹ میں، اور بڑی تشویش کا انہوں نے اظہار کیا ہے جو بوشا بی بی کی صحت کے حوالے سے، انہیں کی اسپتال منتقلی کے حوالے سے، اور پھر کسی کو بتائے نہ جانے کے اوپر اپنی تشویش کا اظہار کیا. اور انہوں نے یہ ڈیمانڈ کی ہے کہ یہ جو معاملہ ہے، اس معاملے کو پارلیمان کے اندر زیر بحث لایا جائے. ایک تو اس لیول کے اوپر بھی بات ہو رہی ہے، چلیں کچھ نہ کچھ تو کہیں نہ کہیں تو ڈیبیٹ ہوگی. اور دوسری جانب اب حکومت جو ہے اس کو یہ کہا جا رہا ہے، اور ایک اہم شخصیت ہے جو ایک بڑی سیاسی شخصیت ہے، اس نے اب حکومت کو بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر یہ بتایا ہے کہ بس انف از انف، اب مہربانی کریں، اٹھیالہ جیل کے دروازے کھول دیں، اپنا ایک نمائندہ وفد بھجوائیں عمران خان کے پاس، اور یہ صحت کے اوپر کھیلنا چھوڑ دیں. اور حوالہ بھی یہ دیا گیا ہے کہ جب میاں نواز شریف صاحب کی صحت خراب تھی اور تمام تر مخالفت کے باوجود اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے انہیں بیرون ملک جانے کی اجازت دی تھی، تو اگر اس وقت انہیں بیرون ملک جانے کی اجازت دی گئی تھی تو آج کیا وجہ ہے کہ اپوزیشن کے اس مطالبے پر کان نہیں دھرے جا رہے، اور ذالتی مالچین وہ یہ تو نہیں کہہ رہے کہ باہر بھجوا دیں، وہ یہ بھی نہیں کہہ رہے کہ منہ مکا کر لیں، لیکن یہ ان کا رائٹ ہے. وہ ایک سابق وزیر اعظم ہیں، ملک کی مقبول ترین پارٹی کے وہ سربراہ ہیں، کہ آپ انہیں ذاتی مالچین تک رسائی دیں. تو یہ باتیں اب حکومتی صفوں کے اندر سے بھی اٹھنا شروع ہو گئی ہیں. ہاں، مارکہ حق کی کامیابی سب کو مبارک ہو. ثالثی بھی امید ہے کہ اگلے ہفتے ہونے والی ہے. اس کے ساتھ ہی اگر اس معاملے کو حکومت نپٹا لے تو میرے خیال میں حکومت کی نیک نامی میں زیادہ اضافہ ہوگا. اب تک لیے اتنا ہی. عسکر چودھری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.